बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसहु फिल खल्क़ि अफला याक़िलून वमा अल्लमनाहु अश्शिअरा वमा यंबग़ी लहु इन हुवा इल्ला ज़िक्रुन व क़ुरआनुम मुबीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम सामीन, मोहतरम नाज़रीन, मैं आपका तहे दिल से इस रूहानी वज़ाइफ चैनल में इस्तक़बाल करता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। जैसा कि आज आप टाइटल पे देख रहे हैं, जादू का तोड़, आज हमने इस अमल को लाए हैं। ये अमल बहुत ही मुजर्रब है और बहुत ही आज़मुदा है। आप अगर इस अमल को करेंगे तो आप इसकी हकीकत को, इसकी फ़जीलत को जानेंगे। चाहे कैसा ही जादू हो, चाहे सिफली करा हुआ जादू हो, चाहे अलवी हो, चाहे तंत्र मंत्र से जादू की कराया हुआ हो, चाहे बरसों से जादू हो, चाहे बरसों पुराना जादू हो, कैसा भी जादू हो, इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन जादू को ख़त्म करेंगे। और बल्कि इसमें एक और फ़ायदा ये है कि जो आपके ऊपर बार बार जादू करता है, पलट करके उसी के ऊपर वार होगा ये जादू। जिसने भी अगर आपके ऊपर अगर जादू किया है तो उसको भी एक सबक मिलना चाहिए ना। तो आज हमने इसी अमल को लाया है कि जो आपके ऊपर बार बार जादू करता है तो वो ये, अगर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस अमल की बरकत से आपके ऊपर जो जादू है वो तो ख़त्म करेंगे ही, और जिसने जादू किया है उसके ऊपर वापस पलट जाएगा। यानी जैसे जादू के असरात आपके ऊपर मौतर होते थे, यानी आपकी तबीयत ख़राब होती थी और सारी चीज़ें आपके सामने होती थी, तो वही सारी चीज़ें उसके साथ होने लगेंगी जब तक कि वो आपसे आकर के माफ़ी नहीं मांग लेता, जब तक कि वो जादू का असर उसके ऊपर से ज़ाइल नहीं होगा। आज हमने इस अमल को लाए हैं। आप अगर इसको करेंगे तो आप इसकी फ़जीलत को, इसकी हकीकत को समझेंगे। बहुत से लोग हैं जो आमिलों के पीछे कई सालों से इलाज करा रहे हैं, पैसा खर्च कर कर के थक गए, परेशान हो गए हैं, लेकिन उनसे वो जादू ख़त्म नहीं होता है। आज हमने इस अमल को लाए हैं। इस अमल को आप करें, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस अमल की बरकत से कितना ही पुराना जादू हो और कैसा ही जादू हो, और सालों से पुराना जादू इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़त्म कर देंगे। और जिसने जादू किया है उसको भी इससे सबक हासिल होगा कि पलट करके वो जादू उसी की तरफ चले जाएगा। और जो चीज़ें आपके साथ जादू में होती थी, जितने भी असरात, जितनी भी आपके साथ होती थी परेशानी, वो सारी की सारी चीज़ें जो है जिसने भी जादू किया है उसके साथ होना शुरू हो जाएगा। आप इस अमल को करें। ये अमल बहुत ही मुजर्रब है, बहुत ही आज़मुदा है। अभी हम चलते हैं अमल की जानिब। अमल कुछ आपको इस तरीके से करना है कि आपको पाँचों नमाज़ें जो है मस्जिद में अदा करनी है, और फिर इसमें नौचंदी जुमेरात वगैरह किसी चीज़ का दखल नहीं है, ना ही तर्क हैवानात है, ना ही परहेज़ जमाली है, ना ही परहेज़ जलाली है, और ना ही तर्क हैवानात है। किसी चीज़ का दखल नहीं है। आप किसी भी दिन से, किसी भी टाइम से आप स्टार्ट कर सकते हो। आपको सिर्फ़ मगरिब की नमाज़ जब आप जमात के साथ पढ़ ले, जब आप सारी नमाज़ों से फारिग हो जाए, सुन्नत 3 फ़र्ज़ 2 सुन्नत 2 नफिल, इन सारी नमाज़ों से फारिग हो जाए, फिर आप जिस जगह पे बैठे होंगे मस्जिद में, उसी जगह पे आपको इस अमल को करना है। करना कुछ इस तरीके से है कि आपको अव्वल व आखिर 11 मरतबा दरूद इब्राहिम पढ़ना है। जो हम नमाज में पढ़ते हैं ना, वो दरूद इब्राहिम आपको अव्वल व आखिर 11 मरतबा पढ़ना है। और उसके बाद जो 30वें पारे की सूरत है, सूरह अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अमा व मा युद्रिका लअल्लहु यज़्ज़क्का, ये पूरी सूरत, इस पूरी सूरत को आपको जो है 21 मरतबा पढ़ना है। 30वें पारे में मौजूद है ये सूरत, आप देख सकते हो कुरान खोल करके। आपको पूरी सूरत को पढ़ना है 21 मरतबा, यानी अव्वल व आखिर आपको 11 मरतबा दरूद इब्राहिम पढ़ना है और 21 मरतबा सूरह अबसा व तवल्ला पढ़ना है। और जब आप पढ़ेंगे तो एक बार आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है, और फिर उसके बाद आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ना है। सूरह अबसा व तवल्ला में आपको एक बार बिस्मिल्लाह पढ़ना है और फिर उसके बाद आपको बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना है, डायरेक्ट सूरत से स्टार्ट कर देना है। और उसके अंदर एक चीज़ आप ध्यान रखें, जब भी आपका 3 मरतबा होवे, जब आप 3 बार पढ़ ले तो फिर आप जो आपके हाथों के ऊपर फूके, दम करे, और फिर जो पूरे चेहरे के ऊपर मल रहे, पूरे चेहरे के ऊपर, पूरे जिस्म के ऊपर आप मल ले। फिर जो है उसी के बाद आप जो है फिर जो है आपका जो सीधा हाथ का अंगूठा है उसके ऊपर आप फूके, उसके ऊपर आप दम करें,
اور اس سیدھے ہاتھ کے انگوٹھے کو دیکھو، یہ آپ کو بتایا جا رہا ہے ٹھیک اسی طریقے سے آپ کی زمین کے اوپر 3 بار ٹھوکے. اس انگوٹھے کو جو ہے آپ کو 3 بار جو ہے زمین کے اوپر ٹھوکنا ہے، پھونک کر کے 3 بار ٹھوکنا ہے. پھر واپس سے آپ کو پڑھائی شروع کر دینا ہے. پھر جب آپ کی واپس 3 بار ہو جائے یعنی 6 بار جب آپ کے ہو جائے، پھر واپس سے آپ کو جو ہے آپ کے جسم کے اوپر جو ہے دم کرنا ہے. اور پھر جب آپ کے جسم کے اوپر دم کر لیں گے، پھر واپس آپ کو جو ہے آپ کے ہاتھ کے اوپر دم کرنا ہے، انگوٹھے کے اوپر، سیدھے ہاتھ کے انگوٹھے کے اوپر دم کرنا ہے. پھر 3 بار واپس اس انگوٹھے کو آپ زمین کے اوپر مارے. جس طریقے سے آپ کو اس میں بتایا جا رہا ہے اسی طریقے سے آپ کو آپ کی زمین کے اوپر مارنا ہے. جس جگہ پہ آپ پڑھائی کر رہے ہیں نا مسجد میں، اسی کے اوپر آپ کو 3 بار مارنا ہے. اور تصور یہ کرنا ہے کہ اللہ جس نے بھی مجھ پہ جادو کیا ہے، یہ جادو تو واپس اس کے اوپر پلٹا دے. بس اسی طریقے سے آپ کو یعنی 21 بار پڑھنا ہے. 21 بار میں آپ کا 7 بار اسی طریقے سے کرنا ہے. یعنی ہر 3 بار میں آپ کو آپ کے جسم کے اوپر دم کرنا ہے. اور پھر جو ہے سیدھے ہاتھ کے اوپر انگوٹھے کے اوپر آپ کو پھونک مارنا ہے. اور اس انگوٹھے کو 3 بار زمین کے اوپر مارنا ہے. ٹھیک اسی طریقے سے آپ کو اس عمل کو 40 دن جاری رکھے. 40 دن اگر جاری رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کے اوپر کیسے بھی اثرات ہو، کیسا بھی جادو ہو، کیسا بھی رجت کے آپ شکار ہو، کسی قسم کے بھی اوپر آپ کے اوپر کچھ بھی مسئلے مسائل ہو، انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے، بالکل ختم ہو جائیں گے. اور آپ خود دیکھیں گے کہ یہ عمل کتنا مجرب اور کتنا آزمودہ ہے. بس یہی کچھ عمل ہے. آپ اس عمل کو کر کے دیکھیں، پھر آپ اس کی حقیقت کو، اس کی فضیلت کو آپ خود جانیں گے. اور بھائی یہ عمل تو بہت ہی مختصر ہے، آپ کر کے دیکھیں اور آپ اس کے فوائد سے آپ خود واقف ہوں گے. اس کو ہر کوئی کر سکتا ہے، ہر بالغ اور عاقل کر سکتے ہیں. جس کے اوپر جادو کے مسئلے مسائل ہیں وہ کر کے دیکھے. وہ عاملوں کے چکرے کاٹ کے تھک گئے، لیکن جادو کے اثر زائل نہیں ہوتے. آپ اگر اس کو کریں گے تو انشاءاللہ تمام جادو آپ کے اوپر سے ختم ہو جائے گا. بس یہی کچھ عمل ہے، آپ اس کو کر کے دیکھیں، پھر آپ اس کی حقیقت کو، اس کی فضیلت کو آپ خود جانیں گے. اور بھائی یہ جو ہمارا چینل جو روحانی وظائف چینل ہے، میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں. جن لوگوں نے سبسکرائب کر دیا بیل آئیکن کو آن کر دے تو اس سے ہمارے نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. اور شیئر کریں دوسرے مسلمانوں میں. ایسے بھی تو ہم کئی ویڈیو شیئر کرتے ہیں، اس ویڈیو کو بھی شیئر کر دے. اگر کوئی عمل کرنے والا بن جائے تو اللہ رب العزت اجر عظیم مجھے بھی عطا کرے اور آپ کو بھی عطا کرے. اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ کو اگر ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ لائک کریں اور آپ کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو نیو ویڈیو کس متعلق سے چاہیے، کس عنوان سے چاہیے. اور عمل کے متعلق تو میں نے ساری جانکاری دے دی ہے. پھر بھی اگر کسی بھائی یا کسی بہن کے اگر کوئی چیز اگر سمجھ میں نہیں آتی ہے تو وہ اس واٹس ایپ والے نمبر سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں کی درخواست. اللہ حافظ.